बच्चों, मीर अनीस की तहरीर करदा नज़्म जिसका उन्वान है मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत। इसके टोटल अशार 18 हैं। पहले 3 अशार की तशरीह हम पहले लेक्चर में पढ़ चुके हैं। अब इस लेक्चर में हम अगले 3 अशार की तशरीह करेंगे। शेर नंबर 4 है, वो लू वो आफ्ताब की हिद्दत, वो ताब व तब, काला था रंग धूप से दिन का मिसाल शब। प्यारे बच्चों, मुश्किल अल्फाज के मानी देखें। लू का मतलब होता है गर्म हवा, आफ्ताब, सूरज, हिद्दत, तपश। ताबो तब का मतलब भी तपश या गर्मी होती है। ताबो तब का मतलब भी तपश या गर्मी। सख्त गर्मी, ताबो तब सख्त गर्मी या जलन। लू का मतलब गर्म हवा, आफ्ताब, सूरज, हिद्दत, तपश, ताबो तब सख्त गर्मी या जलन। बेकरारी भी आप इसको कह सकते हैं। मिसाल का मतलब होता है तरह, शब, रात। मिसाल शब, रात की तरह। मफहूम देखें कि मैदान करबला में तेज़ लू चल रही थी, सूरज तपा हुआ था और इस तपश की वजह से धूप का रंग रात की तरह स्याह हो चुका था। तशरीह देखें कि मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत की लफ्सी तस्वीर कशी करते हुए मीर अनीस गर्म हवा और धूप की हिद्दत की मिसाल पेश करते हुए लिखते हैं कि यौम आशूर यानी 10 मुहर्रम को करबला में सूरज की हरारत नाकाबिल बर्दाश्त थी। शदीद गर्म हवा चलने के बायस हर शय झुलस रही थी और इस पर तुर्रा ये कि सूरज पूरी आबोताब के साथ आसमान पर जलवा गर था, यानी गर्मी बहुत ज़्यादा थी। दूसरे मिसरे में शायर कहते हैं कि सूरज की हिद्दत सिर्फ ज़मीन पर बसने वाली मखलूक को ही नहीं झुलसा रही थी, बल्कि इसका साया आसमान पर भी मंडला रहा था। और जिस तरह आग हर चीज़ को जलाकर स्याह रात में तब्दील कर देती, इसी तरह आसमान की रंगत भी तब्दील होती दिखाई दे रही थी। गर्मी की शिद्दत को बयान करने के लिए शायर ने मुबालगा आराई से काम लिया है। यहाँ पर बच्चों, जिस तरह आग पर अगर ज़्यादा चीज़ को ज़्यादा देर रखा जाए तो वो जल कर काली स्याह हो जाती है। इसका मतलब ये है कि आग की तपश बहुत ज़्यादा होती है, आँच वो बहुत ज़्यादा होती है। तो यहाँ पर ये वो कह रहे हैं कि गर्मी इतनी ज़्यादा थी कि उसने आसमान की रंगत को भी तब्दील कर दिया था और दिन जो है वो रात की मानद दिखाई दे रहा था। प्यारे बच्चों, अभी जो आपने शेर नंबर 4 पढ़ा है कि वो लू वो आफ्ताब की हिद्दत, वो ताब तब, यानी जो है शायर कहता है कि रोज़े जंग बला भी लू चल रही थी, सूरज आग बरसा रहा था और धूप की तमाज़त से दिन का भी रात की मानद जो है रंग स्याह लग रहा था, यानी धूप की तमाज़त से दिन का रंग भी रात की मानद स्याह लग रहा था। शेर नंबर 5 देखें आगे कि खुद नहरे अलकमा के भी सूखे हुए थे लब, खुद नहरे अलकमा के भी सूखे हुए थे लब, खैमे थे जो हबाबों के तपते थे सब के सब। प्यारे बच्चों, जहाँ पर आप मुश्किल अल्फाज के मानी देखें। नहर अलकमा ये दरियाए फुरात में से एक नहर निकाली गई थी अलकमा के नाम से। सूखे खुश्क लब होंठ हबाबों बुलबुलों तपते थे, गर्म हो रहे थे। मफहूम देखिए कि नहर अलकमा के होंठ भी खुश्क थे और खैमों की मानद उभरे हुए पानी के बुलबुले भी तपे हुए थे। इस शेर में शायर मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत को उजागर करने के लिए नहर अलकमा की मिसाल देते हुए कहते हैं कि वहाँ गर्मी की शिद्दत का ये आलम था कि नहर अलकमा जो दरियाए फुरात में से निकाली गई थी उसका पानी भी सूरज की हिद्दत के बायस, सूरज की तपश के बायस जो है खुश्क हो चुका था और इसके सूखे किनारे देखकर यूँ महसूस होता था कि वो भी प्यासी हो। इस मिसरे में शायर ने नहर के किनारों को लबों से तशबीह दी है कि जिस तरह आप बहुत ज़्यादा प्यासे होते हैं, यानी इंसान बहुत ज़्यादा प्यासे होते हैं तो उसकी प्यास का अंदाज़ा हम उसके खुश्क होंठों से लगाते हैं। इसी तरह जो है नहर अलकमा के किनारे भी सूखे हुए थे। दूसरे मिसरे में शायर कहते हैं कि सूरज की तपश से नहर में मौजूद बच जाने वाला पानी भी खोल रहा था और इस पानी में धूप की शिद्दत से बनने वाले बुलबुले जैसे पानी उबलने पर बुलबुले बनते हैं खैमों की मानद उबर रहे थे, यानी धूप में आग की तासीर थी जिसके नतीजे में नहर अलकमा का पानी भी खोल रहा था। प्यारे बच्चों, दरियाए फुरात से निकलने वाली नहर अलकमा खुद प्यासी लग रही थी और धूप से नहर का पानी खुश्क हो रहा था। नहर जिससे सब सैराब होते हैं खुद इस कदर प्यासी थी कि इसके किनारे यानी लब खुश्क हो चुके थे। नहर के अंदर उबलते हुए पानी के बुलबुले जो खैमों की तरह थे वो भी तप रहे थे।
پیارے بچوں یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ میدان کربلا میں گرمی کی شدت انتہا کی تھی، لیکن پھر بھی حضرت امام حسین اور ان کے جو جان نثار ساتھی تھے ان کے پایا استقلال میں ذرا لغزش نہیں آئی، وہ دین اسلام کی راہ میں ڈٹے رہے اور اس گرمی کا ان پر کسی قسم کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ آگے شعر نمبر 6 دیکھیں کہ اڑتی تھی خاک خشک تھا چشمہ حیات کا، کھولا ہوا تھا دھوپ سے پانی فرات کا۔ خاک مٹی کو کہتے ہیں، خشک تھا سوکھا ہوا تھا چشمہ حیات زندگی کا چشمہ، کھولا ہوا تھا ابل رہا تھا، کھولا ہوا تھا ابل رہا تھا۔ پیارے بچوں مشکل الفاظ کے معنی آپ نے دیکھ لیے ہیں، اب آپ اس کے مفہوم پہ آ جائیں۔ مفہوم میں دیکھیں کہ گرمی کے باعث خشک زمین پر خاک اڑ رہی تھی، گرمی زیادہ ہو تو آپ کو ہر طرف مٹی اڑتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، زندگی مفقود تھی یعنی زندگی کا کوئی نام و نشان نہ تھا، اور دھوپ کی وجہ سے دریائے فرات کا پانی بھی ابلا ہوا تھا۔ تشریح پہ آ جائیں کہ اس شعر میں شاعر گرمی کی شدت کے باعث میدان کربلا میں مفقود ہوتی زندگی کو اجاگر کرتے ہوئے کہتے ہیں، یعنی ہمارے زندہ رہنے کے لیے پانی چونکہ بہت ضروری ہے، اس لیے پانی نہ ملنے کی وجہ سے اور گرمی کی شدت کی وجہ سے زندگی مفقود ہوتی زندگی کو اجاگر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یوم عاشور چلنے والی ہوا نہیں آگ محسوس ہوتی تھی، اور ہوا میں شامل دھوپ کی عدت نے زمین کو تری سے محروم کر دیا تھا، اور جنگ کے دوران ہونے والی ہلچل کے باعث ہر طرف مٹی اڑتی دکھائی دے رہی تھی، اور ایسے میں میدان جنگ اور گرمی کی شدت نے لوگوں میں جینے کی امنگ کو ختم کر دیا تھا، اور وہاں ہر ذی روح کی زندگی کا چشمہ خشک ہوتا دکھائی دے رہا تھا۔ دوسرے مصرے میں شاعر کہتے ہیں کہ جینے کی امنگ سخت گرمی میں ٹھنڈے پانی سے ابھرتی ہے، یعنی جب آپ کو بہت سخت گرمی ہو تو آپ کو بڑی شدت سے طلب ہوتی ہے ٹھنڈا ٹھار پانی آپ کو ملے تاکہ آپ کی گرمی کی شدت کم ہو سکے، لیکن میدان کربلا میں اتنی شدید گرمی تھی کہ وہاں موجود رہے فرات کا پانی بھی اس شدت سے ابل رہا تھا، اور پانی کی کمی اور گرمی کی شدت نے تمام لوگوں کو زندگی سے بیزار اور نڈھال کر دیا تھا، لیکن ایسے حالات میں بھی غازیان دین یعنی حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کی فوج کے پائے استقلال میں کوئی لغزش نہیں آئی۔ پیارے بچوں کہ شاعر کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ گرمی کی شدت کی وجہ سے ہر طرف گرد و غبار جو ہے اڑ رہا تھا، زندگی کا چشمہ خشک ہو کر رہ گیا تھا، اور دریائے فرات کا پانی دھوپ سے کھول رہا تھا۔